अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। ये ना सुबह का टाइम था और मैं अपने हस्बैंड के लिए सैंडविचेस बना रही थी। ये चिकन के सैंडविचेस थे, असल में नॉर्मल तंदूरी चिकन होती है ना, उसको मैंने श्रेड कर दिया था और इसमें मैंने दाल मिक्स कर दी थी। वो जो हमारी मूंग मसूर की दाल होती है ना, वो मिक्स कर दी थी और ये मैं सैंडविचेस बनाई थी। अच्छा, फर्स्ट टाइम जब मैंने दाल के सैंडविचेस सुने थे ना, वो भी मैंने अपनी सास से ही शायद सुने थे, बहुत मज़े के लगते हैं। तो मैंने सोचा कि दाल के सैंडविचेस, लेकिन जो ना वाकई में दाल के सैंडविच बहुत मज़े के लगते हैं। तो फिर उसके साथ तो मैं चिकन भी ऐड कर देती हूँ, तो वो तो और यमी टेस्ट आता है। तो बस उसके बाद यहाँ पर बच्चे भी उठ गए थे और उनको जाना था स्कूल, और सैरा ने आज खाना था पॉरेज। सिंपल पॉरेज नहीं खाना था, उसको सिनेमन पॉरेज खाना था और मेरे पास सिनेमन का पॉरेज नहीं था। और मैंने तो फिर क्या किया कि जिस नॉर्मल सिनेमन होता है ना, उसको मैंने पीस लिया था और ऊपर स्प्रिंकल कर दिए थे और बहुत मज़े का टेस्ट आता है। अच्छा, जो बाहर मिलते हैं ना ओट्स सिनेमन वगैरह के जो होते हैं विद, जिसमें सिनेमन ऑलरेडी होता है, वो इतने मज़े के नहीं होते जितना हम फ्रेश सिनेमन जो है ना ऊपर से स्प्रिंकल करके खाएं। तो ये बहुत अच्छा आइडिया। अच्छा, सैरा ना मुझे बहुत अच्छे अच्छे आइडियाज़ देती है खाने में, मतलब उसको खाना बनाने का भी शौक़ है और अल्हम्दुलिल्लाह खाने का भी शौक़ है। तो जो है ना, वो जैसे कुछ बच्चे होते हैं ना, उनको खाने का शौक़ नहीं होता, सैरा को खाने का शौक़ है, इसलिए आई थिंक वो ज़्यादा सोचती है, उसको फ्लेवर्स वगैरह का भी ज़्यादा पता है, तो काफ़ी अच्छा रहता है। और अच्छी बात यह है कि सैरा हेल्दी भी खाती है, ऐसा नहीं है कि सैरा जंक फूड ही खाए, वो वेजिटेबल्स वगैरह भी खाएगी, सब कुछ खाएगी, लेकिन उसको बस प्रॉपर चाहिए होता है। लेकिन जो अमेलिया है ना, वो वाली तो बिल्कुल छोटी मेरी बच्ची जो है, वो बिल्कुल खाने की चोर है और उसके लिए बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है मुझे। यहाँ पर मैं बच्चों को छोड़कर स्कूल से आ गई थी एक शॉप पर। यहाँ पर एक शॉप है, मुझे कुछ नट्स वगैरह चाहिए थे और जो नट्स मुझे चाहिए थे ना, मुझे कहीं भी नहीं मिल रहे थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस शॉप में इतनी सारी वेराइटी थी नट्स की, और जो मुझे चाहिए थे, मुझे पिस्ताशियोज़ चाहिए थे, वो भी नॉर्मल वाले नहीं चाहिए थे मुझे, वो जो कट हुए हुए होते हैं ना, वो वाले पिस्ताशियोज़ चाहिए थे, और मुझे वो मिल गए और बहुत अच्छे मिल गए। बाकी मैंने एक दो चीज़ें और भी ले ली थी, उसके बाद मैं टेस्को भी चली गई थी। अच्छा, ये जो छोटी छोटी शॉप्स होती हैं यहाँ पे, इनको 24 आवर्स शॉप्स कहते हैं और ये 24 आवर्स खुली रहती हैं, तो बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। अच्छा, यहाँ पर मैं आ गई थी घर और मुझे ये वाले पिस्ताशियोज़ चाहिए थे कट हुए हुए, ये डिज़र्ट्स में बहुत अच्छे लगते हैं और फॉर सम रीज़न पिस्ताशियोज़ तो मुझे वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छे एक्चुअली लगने लगे, मुझे पहले समझ में नहीं आते थे नट्स, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं नट्स वगैरह खा लेती हूँ और बहुत अच्छी बात भी है, क्योंकि सर्दियाँ आने वाली हैं और सर्दियों में तो नट्स वगैरह खाने चाहिए, काफ़ी हेल्दी होते हैं। अच्छा, तो आज मैं फिर सोचा जल्दी से खाना बना लेती हूँ। आज मैं बना रही हूँ वो येलो वाले जो ताहिरी जिसे कहते हैं ना, आलू वाले राइस, उसको ताहिरी भी कहते हैं, हल्दी राइस भी कहते हैं, आलू राइस भी कहते हैं। ये भी सैरा की फरमाइश थी, उनको आलू बहुत अच्छे लगते हैं, तो उनको आलू राइस खाने थे, तो मैंने सोचा मैं आज बनाती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो उसके लिए मैंने टमाटोज़ एंड अनियंस को जो है ना फाइनली चॉप्ड कर लिया था। अच्छा, टमाटोज़ को मैंने चॉप किया है, अनियंस को मैंने स्लाइस में कर लिया था, साथ में मैंने ग्रीन चिलीज़ भी ले ली थी और जो पोटैटोज़ थे उसको इस तरह की शेप में कट कर लिया था। और जो स्पाइसेस में मैंने लिए था नमक, हल्दी, लाल मिर्च, थोड़ा सा चिकन पाउडर, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और साबुत गरम मसाले लिए थे और बे लीफ भी लिया था। तो बस यही मसाले में लिया था मैंने। उसके बाद मैंने ऑयल में जो है ना सबसे पहले तो अनियंस को अच्छे से सौटे करना है, अच्छे से ब्राउन नहीं करना, तो बस मैंने अच्छे से सौटे कर लिया था। फिर उसमें ग्रीन चिलीज़ डाल दी थी, वो थोड़ी देर फ्राई करी और उसके बाद मैंने जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट डाल दिया था इसमें। इसको मैंने दिया था फॉर अबाउट 1 मिनट और उसके अंदर मैंने ऐड कर दिए थे सारे हमारे जो गरम मसाले थे वो। फिर बस मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था और इसको मैंने दिए थे फॉर अबाउट 1 मिनट। इसको मिक्स करने के बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए थे हमारे टमाटोज़ मैंने मीडियम साइज़ का लिया था और अनियंस मैंने 2 स्मॉल साइज़ की ली थी। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिए थे हमारे सारे जो स्पाइसेस थे, मसाले, और इसके बाद हमने दिए हैं इसको फॉर अबाउट 2 मिनट्स। 2 मिनट्स के बाद मैंने इसमें पोटैटोज़ भी ऐड कर दिए थे और पोटैटोज़ जो है ना, हमने क्या करना है, इसको फ्राई करना है अच्छी तरीके से। इसको दिए थे मैंने फॉर अबाउट 2 मिनट्स, मतलब कि 20% जो है ना हमारे पोटैटोज़ वो जो है गल जाए। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया था हाफ़ कप ऑफ वाटर, और वाटर ऐड करने के बाद ना मैंने इसको ढक दिया था। इसको मैंने मीडियम फ्लेम में ढक दिया था ताकि जो पोटैटोज़ हैं वो अच्छी तरीके से गल जाएँ। 12 to 13 मिनट्स के बाद ये पोटैटोज़ जो हमारे अच्छे तरीके से गल गए थे, मैंने देखा था इस तरह से पूरे अच्छे से गल चुके थे। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है राइस, और राइस ऐड करने के बाद वही जो नॉर्मल हमारा प्रोसीजर होता है ना, जैसे पुलाव राइस करते हैं उसके लिए पानी डालते हैं जितना, तो बस उस तरह से मैंने इसको बना लिया था और ये बहुत यमी बना था। मैं बहुत कम बनाती हूँ ये राइस, लेकिन जो है ना मुझे सैर ने आइडिया दिया था और मैंने सोचा बहुत टाइम हो गया मैंने ताहिरी नहीं बनाई। अच्छा, इसके साथ जो है ना मैंने 2 तरह की आज चिकन बनाई थी जो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। अभी
جو ہے میں نے جلدی سے ایک بچوں کے لیے بنا دی تھی، کیونکہ اسکول سے وہ لوگ جب آئیں گے تو وہ لوگ کھائیں گے. تو میں نے بنا دی تھی پلاؤ چکن. یہ بہت سمپل سی تھی، میں نے اس میں کچھ بھی نہیں ایڈ کیا، تھوڑا سا پلاؤ مسالہ ایڈ کیا ہے وہ جو میرے گھر کا ہے وہ، اور تھوڑی سی دہی ایڈ کی تھی، دیٹس اٹ، اور تھوڑا سا جنجر گارلک پیسٹ. بس یہ بن گئے تھے بچوں کے لیے. اور میری طاہری بھی بالکل ریڈی تھی. میں نے سوچا تھا کہ میں بچوں کو لینے جاؤں گی، اور شام میں جب میرے ہسبینڈ آنے والے ہوں گے اس کا تھوڑی دیر پہلے جو ہے ہم چکن بھی بنا لوں گی جو ہمارے لیے. اچھا، ہمارے لیے مجھے تھوڑی سی اسپائسی چکن کھانے کا دل چاہ رہا تھا آج، تو بس میں آج ہمارے لیے جو ہے نا اسپائسی چکن بناؤں گی، میرے اور میرے ہسبینڈ کے لیے. یہاں پر جو ہے میں امیلیہ کو پک کر لیا تھا، اور اب میں جا رہی تھی بہت ہی مزیدار سا کام کرنے. امیلیہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھی. میں نے سوچا کہ جو ہے نا امیلیہ کی برتھ ڈے تو گزر چکی ہے، اور یہ مہینہ بہت اچھا ہے ربیع الاول کا، تو میں اس مہینے میں نا گھر میں امیلیہ کو سرپرائز دے دیتے ہیں ہم. تو بچے تو ویسی چھوٹی سی چیزوں سے خوش ہو جاتے ہیں، ان کو تو بس کوانٹٹی چاہیے ہوتی ہے چیزوں کی، اور ان کے لیے کچھ اچھا سا ڈیکوریٹ کر لیا جائے. تو بس میں نے سوچا تھا نیکسٹ ڈے نا میں سمپل سا گھر میں امیلیہ کو جو ہے نا ڈیکوریشن کر دوں گی اچھی سی، اور اس کو سرپرائز دوں گی. لیکن ہوا کیا تھا کہ میں نے امیلیہ کو ایک ہنٹ دے دی تھی کہ کل جو ہے نا میں آپ کا برتھ ڈے کیک کٹ کروں گی اور آپ کو کچھ پریزنٹس ملیں گے، تو آپ نا میرے ساتھ ہیلپ کرواؤ. اور آپ لوگ یقین کریں میرا اتنا اچھا ڈیسیجن تھا یہ امیلیہ کو بتا کر، تھوڑا سا ایک ہنٹ دے کر یہ کام کرنے کا، کہ جو ہے میں آپ لوگوں کو کس طرح سے بتاؤں وہ بچی کتنی زیادہ ایکسائٹیڈ تھی اور کتنی خوش تھی. اب تو میں یہی کیا کروں گی، میں بچوں کو انوالو کروں گی ان کی ڈیکوریشنز میں، ان کی ہر چیز میں، تاکہ بچوں کو بھی پتہ چلے. اور بچے اتنے زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، وہ خوشی دیکھ کے تو میں اور زیادہ ایکسائٹیڈ ہو رہی تھی. بچے جو ہے نا بہت یہ نہیں دیکھتے کہ بہت بڑی اسکیل پہ ان کی چیزیں ہوں، بچے تو بہت چھوٹی چھوٹی چیز سے خوش ہو جاتے ہیں. تو یہ جو شاپنگ کری تھی وہ اپنی برتھ ڈے کے لیے، چھوٹے سے کیک کٹنگ کے لیے، سیریمنی جو ہو رہی تھی اس کی، تو اسی کے لیے اتنی زیادہ ایکسائٹیڈ تھی. تو بس پھر میں نے اس کے لیے کچھ ریپنگ پیپرز وغیرہ لے لیے تھے. اچھا، گھر پہ جو ہے نا میرے پاس بینر رکھا ہوا تھا، تو میں نے سوچا کہ ہیپی برتھ ڈے کا بینر رکھا ہے تو میں وہ نہیں لیتی، تو میں اسی سے کچھ ڈیکوریشن کر لوں گی انشاءاللہ، اور اس کو جو تھیم پسند ہے اکارڈنگلی کروں گی وہ. تو میں یہاں پر آ گئی تھی گھر، اور اس کے بعد میں نے بنانی تھی چکن تھوڑی سی ڈفرینٹ بنے گی آج. میں وہ چکن کے لیے ایک چٹنی ریڈی کرتی ہوں. اس میں نے لیے تھے گارلک، لیمن، گرین چلیز، کوریانڈر فریش، گرین ایپل جو ہوتا ہے وہ، کیونکہ وہ بہت جوسی ہوتا ہے، اور ہاف ٹماٹو. تو یہ جو ہے نا بس یہ جائے گا سب کچھ بلینڈر میں، چاپر میں سوری، اور اس کے بعد میں اس میں صرف ڈال دوں گی نمک، دیٹس اٹ. تو یہ جو ہے میری مینوریشن کے لیے چٹنی بالکل ریڈی ہوگی. یہ بھی بہت اچھا، بہت ڈفرینٹ ٹیسٹ دیتی ہے، تھوڑا سا ٹینگینس بھی آتا ہے، تھوڑا سا جوسی بھی ہوتی ہے، کیونکہ جو گرین ایپل ہے نا وہ بہت جوسی ہوتا ہے. تو اس طرح کا یہ لک ہے اس چٹنی کا. اور میرا تو دل چاہ رہا تھا میں ایسی اسپون سے کھا لوں، تھوڑی سی اسپائسی تھی لیکن بہت مزے کی تھی. تو بس اس کے بعد میں نے کیا کیا، میں نے ایک چکن لی، اس کے اندر میں نے جو شان کا تندوری مسالہ ہے نا وہ ڈال دیا تھا 2 ٹیبل اسپون. ایک ہول چکن لی تھی، اور اس کے اندر میں نے ڈال دی تھی یہ والی چٹنی. یہ بھی چٹنی میں نے 2 ٹیبل اسپون ڈالی تھی پہلے، پھر اس میں تھوڑی سی اور زیادہ ڈال دی تھی، کیونکہ میرا بس پتہ نہیں کیوں آج دل چاہ رہا تھا بہت اسپائسی تھا کھانے کو. اور اس کے بعد جو ہے میں نے اس کو تھوڑا سا آئل ڈال کے اچھے سے مکس کر دیا تھا. میں نے اس کو فوراً ہی اوون میں رکھ دیا تھا، کیونکہ مینوریشن کا ٹائم نہیں تھا میرے پاس، اور مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ ایسے بھی ٹھیک رہتی ہے، گھر میں ہی کھانی ہے نا. تو بس اس کے بعد میں نے جو ہے نا اس کو اچھے سے مکس کر دیا تھا، اور میں نے اوون میں ڈال دیا تھا. یہ دیکھنے میں مطلب اس کی مینوریشن اتنی نائس لگتی ہے مجھے. تو یہ جو ہرے مسالے، یہ اس کو پتہ نہیں ہرے مسالہ کی چکن کہتے ہوں گے پتہ نہیں، لیکن یہ میری خود کی کریشن ہے تو میں اس کو اسپائسی چکن کہہ دیتی ہوں. تو اس کے بعد جو ہے نا میں نے کیا کیا، اس کو اوون میں ڈال دیا تھا. ساتھ میں نیکسٹ ڈے جب مجھے امیلیہ کو سرپرائز دینا تھا نا، تو میں نے سوچا تھا ٹمارو جو نیکسٹ ڈے ہے اس میں میں کیا کروں گی کہ جو ہے امیلیہ کا فیوریٹ پاستا بناؤں گی، مطلب سب کچھ وہ ڈیڈیکیٹ کر دوں گی امیلیہ کے لیے وہ دن. تو یہاں پر جو ہے نا میں نے گھر میں جو ہے نا قیمہ بھی بنا لیا تھا، اس کو میں نے ریڈ بھی کر دیا تھا پاستا کے لیے. میری چکن بھی گرل یہاں پہ ریڈی تھی، اور رائس کے ساتھ اتنی اچھی لگ رہی تھی، بہت اچھی کمپلیمنٹ کر رہی تھی. یہاں پر جو ہے نا سب سو چکے تھے، بس میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ جاگ رہے تھے، وہ اپنا کام کر رہے تھے، اور میں نے سوچا یہاں پر جو ہے میں گفٹس کی انریپنگ کر دیتی ہوں. جو میرے پاس تھے، ابھی سارے گفٹس آئے نہیں ہیں امیلیہ کے، لیکن جو میں نے خریدے تھے تھوڑے سے، اور جو میرے پاس تھے، جو میری فرینڈ نے بھی بھیجے تھے، تو میں اس کی انریپنگ کر کے اس کو اچھے سے ریپنگ پیپرز میں ریپ کر دیتی ہوں. میں نے کیا تھیم رکھی تھی وہ تو میں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں ہی دکھاؤں گی. ٹل دین اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، مجھے دعا میں یاد رکھے گا. ملوں گی میں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.